अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय चैनल फैंटेसी वर्ल्ड। नाजरीन, आप सब से मेरी गुजारिश है, आप सब मेरे चैनल फैंटेसी वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें और मेरी कहानी को लाइक करें। महफूज जादूगर का महल दौरे खला में बना हुआ था, जो किसी को नज़र नहीं आता था और ना ही वहाँ कोई जा सकता था। महफूज जादूगर बहुत सी ताकतों का देवता था। यही वजह है कि ये महल इंतहाई खौफनाक किस्म का था। एक दिन का जिक्र है कि जादूगर अपने कमरे में एक काले रंग के बड़े से भूत के सामने बैठा हुआ था। इस भूत की शक्ल भयानक और खौफनाक किस्म की थी। जादूगर ने वहीं बैठे बैठे आग जलाई और आंखें बंद करके मुंह में कुछ पड़ने लगा। कुछ देर वो ये सब कुछ करता रहा और फिर सर झुकाकर बैठ गया। अभी इसे वहाँ बैठे कुछ देर ही हुई थी कि एक आवाज़ सुनाई दी। मांगो, क्या मांगते हो? जादूगर ने ये सुना तो हाथ बांध कर बोला, आप मेरे देवता हैं, आप लफानी ताकतों के मालिक हैं, मैं हमेशा ज़िंदा रह सकता हूँ। ये सुनकर दूसरी तरफ बिल्कुल खामोशी थी। महफूज कुछ देर वहाँ बैठा रहा, आखिर बोला, मेरी तमाम पूजा ज़ाया हो गई। लेकिन कुछ देर की खामोशी के बाद आवाज़ आई, अगर तुम रोज़ाना किसी नौजवान इंसान के खून से नहाओ तो ये मुमकिन है। ये सुनकर वो खुश हो गया और बाहर निकल गया, मगर इसकी खामोशी ज़्यादा देर तक कायम नहीं रही, क्योंकि अभी तक इसे कोई जवान खून नहीं मिला था। वो मुख्तलिफ रूप धारे इधर उधर जाता रहा, मगर इसका मतलब का बंदा इसे नहीं मिल रहा था। वो वापस आया और एक कमरे में आकर बैठ गया। आधी रात गुजर चुकी थी। अचानक इसे यूं लगा जैसे कोई इसे आवाज़ देकर बुला रहा है। वो खड़ा होकर हैरियत से आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर नज़रें दौड़ाने लगा, मगर इसे सिवाय अंधेरे के कुछ नज़र नहीं आ रहा था। वो वापस पलटने ही लगा कि इसकी नज़र किसी चमकदार चीज़ पर पड़ी। वो इतनी दूर से कुछ नहीं कह सकता था कि जो चीज़ अंधेरे में इसे दिखाई दे रही थी वो असल में क्या है। इसने सोचा कि वो इसे नज़रअंदाज कर दे, मगर फिर भी न जाने इसके दिल में क्या ख्याल आया कि वो इसे देखने के लिए चल पड़ा। करीब जाकर इसने देखा तो वो खूबसूरत हीरा था। इसने इधर उधर देखा और फिर कुछ सोचकर हीरा उठा लिया। जूं ही इसके हाथ में हीरा आया, इसके कानों में एक गैबी आवाज़ आई, खबरदार अगर इसको हाथ लगाया। यह सुनकर वो इधर उधर देखने लगा, मगर वहाँ कोई ना था। अचानक इसने हीरे में एक परी का अक्स देखा, जो शक्ल से मासूम और मजलूम दिखाई दे रही थी। वो अभी से देख ही रहा था कि फिर आवाज़ आई, मगर वो हीरे में कैद परी को देख रहा था। अचानक तेज़ आंधी चलने लगी। इसे यूं महसूस हो रहा था जैसे कोई ज़मीन से इसे ऊपर उठा रहा हो। इसने मजबूती से अपने पाँव ज़मीन पर गाड़ दिए और मुंह में कुछ पड़ने लगा। अचानक आंधी थम गई। इसका खौफ से बुरा हाल था। इसने हीरे वहीं रखे और वापस आ गया, मगर अभी इसने कुछ फासला ही तय किया था कि इसके सामने एक हैंकल देव आ गया। इसकी शक्ल इतनी भयानक थी कि अगर कोई और देखता तो ज़रूर बेहोश हो जाता, मगर महफूज जादूगर देवता का मुकाबला करने के लिए तैयारी करना शुरू हो गया। अगले ही लम्हे दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ गए और फिर ज़बरदस्त जंग शुरू हो गई। दोनों एक दूसरे पर बढ़ चढ़ कर वार कर रहे थे। महफूज जादूगर का पलटा भारी था और फिर इसने भयानक देव को ना सिर्फ नीचे गिरा दिया, बल्कि इसका सर तन से जुदा कर दिया। मगर जैसे जैसे देवता का सर
لینے کے لیے اس کے پاس گیا، وہ وہاں سے اڑ کر دوبارہ گردن سے جڑ گیا اور ساتھ ہی ہیرے کی روشنی میں ایک دم اضافہ ہو گیا۔ اس کی روشنی اتنی تیز تھی کہ محفوظ جادوگر کی آنکھیں بند ہونے لگیں۔ اس نے آنکھیں بند کر لی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب اس نے محسوس کیا کہ روشنی ختم ہو رہی ہے تو آنکھیں کھول لی۔ اس نے دیکھا کہ سامنے ایک خوبصورت پری کھڑی مسکرا رہی ہے۔ اس نے حیرت سے دیکھا اور اس کی طرف بڑھا ہی تھا کہ اچانک اس کی شکل تبدیل ہو گئی اور خوفناک شکل کا وہیکل جن بن گیا۔ اس کے منہ سے شعلے نکل رہے تھے۔ محفوظ جادوگر دوڑ کھڑا تھا مگر اس آگ کی تپش سے محفوظ نہیں تھا۔ اس نے منہ میں منتر پڑھنا شروع کر دیا تو آگ زیادہ ہو گئی۔ اب اسے غصہ آیا اور اس نے اپنے آپ کو سنبھالا اور اپنا ہاتھ فضا میں بلند کیا تو تلوار اس کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے جیسے ہی اس دیو ہیکل جن کی طرف دیکھا اور اس کی طرف تلوار کی، وہ سیدھی اس کی طرف بڑھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کا سر تن سے جدا کر دیتی، وہ اپنے جگہ سے اچھلا اور اس کے سر پر آ کر آگ نیچے پھینکنے لگا۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے وہ آگ کی بھٹی میں گر گیا ہے۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے کیونکہ اس کا ہر حربہ ناکام ہو رہا تھا۔ اس نے واپس پوجا والے کمرے میں جانے کا فیصلہ کیا تاکہ وہ اپنے شیطانی طاقتوں کو ایک جگہ جمع کر کے اس جن کا مقابلہ کر سکے۔ وہ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا، سامنے کا منظر دیکھ کر ساکت رہ گیا کیونکہ منظر ہی ایسا بھیانک اور ڈراؤنا تھا کہ وہ ساکت کھڑا ہو کر منظر کو دیکھنے لگا۔ پھر اس نے اپنے آپ کو سنبھالا اور اپنے سامنے کا جائزہ لینے لگا۔ سامنے وہ شیطان آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا اور اس بت اور جن کے درمیان آگ بھڑ رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ وہ تیزی سے آگے بڑھا تاکہ اسے موت کے گھاٹ اتار سکے مگر ابھی کچھ فاصلے پر ہی تھا کہ دشمن شیطان جن نے تیزی سے منہ سے آگ کا گولا نکالا اور محفوظ جادوگر کی طرف پھینک دیا۔ اسے غصہ آیا اور اس نے چند لمحے کے لیے آنکھیں بند کر کے اپنے تمام طاقتوں کو جمع کیا اور اس نے فیصلہ کن جنگ لڑنے کا فیصلہ کر لیا اور اس کے ساتھ ہی اس کے ارد گرد برف کا ایک بہت بڑا بلاک آ گیا اور وہ آگے بڑھنے لگا۔ اب دونوں میں سخت مقابلہ شروع ہو چکا تھا۔ دونوں ایک دوسرے پر بڑھ چڑھ کر حملہ کر رہے تھے مگر محفوظ جادوگر نے اسے آہستہ آہستہ زیر کر لیا۔ وہ آخری ضرب لگانے کی تیاری کرنے لگا اور اس نے اڑ کر اس کے اوپر جا کر ٹھنڈا پانی گرانا شروع کر دیا۔ اب تو جن کا برا حال تھا، وہ چیخ رہا تھا اور معافی مانگ رہا تھا مگر محفوظ جادوگر اسے معافی دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس نے اسے مار کر ہی دم لیا اور خود کو بھی وہاں سے غائب کر لیا۔ ناظرین، آپ سب سے میری ریکویسٹ ہے، آپ سب میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں اور لائک کیا کریں۔ تھینکس۔